जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमारी अपील सुनी गई। ये अपील उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने किया, जिसमें उन्होंने हमारी तौहीन अदालत की जो दरख्वास्तें दायर थीं उनको बयक जुम्बिश कलम मुस्तरद कर दिया था। ये तौहीन अदालत की दरख्वास्तें दायर हुई थी इंतज़ामिया की उस तौहीन के ख़िलाफ़ जो उन्होंने की, मुसलसल कई माह की और आज दिन तक कर रहे हैं, जिसके तहत इमरान खान साहब तक जेल में जो मुलाकात का निज़ाम है उसको मुकम्मल तौर पे दरम कर दिया गया है। आप जानते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक फुल बेंच ने 24 मार्च 2025 को एक ऑर्डर दिया था। इसमें एक मुकम्मल ज़ाब्ता दिया गया था कि इमरान खान साहब से मंगल वाले दिन, जुमेरात वाले दिन मुलाकातें होंगी, मुलाकात के लिए नाम दिए जाएंगे और उन नामों के हवाले से फिर जेल इंतज़ामिया जो है यकीनी बनाएगी कि मुलाकात हो। लेकिन उस ऑर्डर पर एक दफ़ा भी अमल नहीं हुआ। जिसको चाहा इन्होंने मुलाकात करने दी, कभी 2 महीने किसी को भी मुलाकात ना करने दी, कभी बहनों को ना करने दी, कभी वकला को ना करने दी। उस ऑर्डर पर कभी भी अमल नहीं हुआ और आज दिन तक अमल नहीं हो रहा। हर मंगल वाले दिन, हर जुमेरात वाले दिन हम जाते हैं, वो ऑर्डर हमारे हाथ में होता है और उसको नज़रअंदाज किया जाता है। तो हमने पिछले साल अक्टूबर में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये अपील दायर की थी, क्योंकि अक्टूबर 2025 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने ही हुक्म की तौहीन के ख़िलाफ़ हमारी दायर शुदा दरखास्तों को बग़ैर कोई वजह बताए मुस्तरद कर दिया था। उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ हमने अपील दायर की अक्टूबर 2025 में। उस अपील की पहली सुनवाई जो है आज से 3 हफ्ते कबल हुई थी। आज वो मुकदमा दोबारा लगा, नोटिस था। आज अटॉर्नी जनरल के दफ्तर से वकला पेश हुए, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद, एडवोकेट जनरल पंजाब के दफ्तर से वकला पेश हुए और मोहलत मांगी गई कि हम रिपोर्ट देंगे कि इमरान खान साहब से मुलाकात का क्या सूरत हाल है। तो हमने कहा दीजिए, ज़रूर दीजिए, आज दिन तक की रिपोर्ट दीजिए। आप जानते हैं कि अक्टूबर 2025 तक तो गाए बगाए किसी की जिसको ये चाहते थे मुलाकात हो जाती थी, या खान साहब के मुकदमात अडयाला जेल में चल रहे थे, उन मुकदमात की समाअत के दौरान हम कुछ वकला की मुलाकात हो जाती थी। लेकिन 16 अक्टूबर 2025 से कोई मुलाकातें नहीं, कोई मंगल की मुलाकात नहीं हुई। जुमेरात की मुलाकातें तो 2024 से बंद हैं। इस दौरान सिर्फ सलमान सफदर साहब की 3 मुलाकातें अदालती हुक्म के तहत हुई। एक मुलाकात सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के तहत हुई जिसमें उनको फ्रेंड ऑफ कोर्ट या माइकस मुकर्रर किया गया। इसके अलावा किसी बहन की मुलाकात 2 दिसंबर 2025 से नहीं हुई और किसी वकील की मुलाकात नहीं हुई। अगरचे खान साहब के खिलाफ 20 मुकदमात ज़ेर समाअत हैं। खान साहब का ये हक है कि अपने वकला से मशवरा करें, उनको हिदायत दें, मुकदमात के बारे में जानें। मैं कई मुकदमात में पेश हो रहा हूँ, बारहा मैंने दरख्वास्तें दी हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, किसी दरख्वास्त पे कोई वाज़ेह हुक्म नहीं हुआ जिसके तहत मेरी मुलाकात हो सकती। इसी तरह दीगर वकला का हाल है। तो आज जो समाअत हुई उसमें सुप्रीम कोर्ट ने 3 हफ्तों की मोहलत दी है इंतज़ामिया को, हुकूमत को, कि खान साहब के साथ आज दिन तक जो मुलाकातों का रिकॉर्ड है वो पेश किया जाए। और जब ये रिकॉर्ड पेश होगा तो मुझे नहीं मालूम ये रियासत कैसे उस रिकॉर्ड को सह सकेगी। ये एक हकीकत है कि इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में डाल दिया गया है। इस दौरान उनको सेहत के मसाइल दरपेश हुए हैं, आंखों का आर्जा दोनों को दरपेश हुआ है जो रियासत मानती है। उनका इलाज जेल के अंदर किया गया है। 2-3 दफ़ा खान साहब को पिम्स अस्पताल लेकर आए हैं, बुशरा बीबी को 1 दफ़ा लेकर आए हैं। उनकी मेजर सर्जरी हुई है 16 और 17 अप्रैल की रात, लेकिन उनको बाकायदा अस्पताल में दाखिल नहीं किया गया। उनके ख़ानदान वालों को उन तक मुसलसल रसाई नहीं दी गई। खान साहब के ख़ानदान को तो बिल्कुल रसाई नहीं दी गई। तो ये वो सूरत हाल है जो पूरी दुनिया के कवानीन के तहत, बैनुल अक़वामी कवानीन के तहत टॉर्चर यानी कि इज़ा रसानी के ज़ुमरे में आती है। और जो आखिरी मुलाकात खान साहब की 8 अप्रैल को सलमान सफदर साहब के साथ हुई, उसमें खान साहब ने बताया कि उनकी आंख बेहतर हरगिज़ नहीं है। खान साहब ने यह बताया कि मैं जब जेल में खाना देने वाले पुलिस के मुलाजिम को सलाम करता हूं तो वो मेरे सलाम का जवाब नहीं देता। इनको हुक्म है कि कोई इंसानी आवाज़ मेरे कान में ना पड़े। तो ये हालत है इस वक्त अडयाला जेल के अंदर इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की कैद की। तो इसके खिलाफ हम दरवाज़ा अदालतों का खटखटाते रहेंगे। हम अवाम की अदालत में भी खड़े हैं और हम इस अदालत में भी खड़े हैं।
آج جو حکم ہوا ہے اس کے تحت کم از کم ہم امید کرتے ہیں کہ ریکارڈ سامنے آئے گا، اور جو رسوائی اس ریاست نے اپنے سر لی ہے وہ آپ سب کے سامنے آئے گی کہ کس طرح عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے۔ تو یہ بالکل ایک ناقابل قبول صورتحال ہے۔ 5 اگست کو خان صاحب کی ناحق قید کے 3 سال مکمل ہو رہے ہیں۔ پاکستان کی عوام کے سامنے یہ معاملہ موجود ہے۔ ہم 5 اگست کے حوالے سے اپنی آواز ضرور بلند کریں گے، بطور پاکستانی، بطور شہری اور بطور جماعت۔ تو ہم پورے پاکستان کو یہ کہتے ہیں کہ جو ظلم، جو بربریت آج اس ملک میں برپا ہے، اس کی بنیاد پر یہ ملک نہیں چل سکتا۔ کل پرسوں جنرل طارق کا ایک مقالہ ہماری میڈیا میں چھپا ہے۔ جنرل طارق ایک 3 اسٹار ریٹائرڈ جنرل ہیں، بہت عرصہ فوجی فاؤنڈیشن کے سربراہ رہے۔ انہوں نے اپنے مقالے میں لکھا ہے وی آر وٹنسنگ the dismantling of پاکستان۔ خدا نخواستہ وہ کہتے ہیں آج کے جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں، جو اس وقت پاکستان میں ہو رہا ہے، وہ بلوچستان ہو، وہ آزاد کشمیر ہو، وہ خیبر پختونخوا کے بہت سے علاقے ہوں، یہ پاکستان کی بطور ریاست ایک طرح سے تحلیل ہے۔ میرے منہ میں خاک، جنرل طارق کے منہ میں خاک، ہرگز ایسا ہم نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان اس وقت اپنی تاریخ کے بدترین سیاہ دور سے گزر رہا ہے۔ اس وقت جو لوگ اس ریاست پر مسلط ہیں، ان کے چھوٹے چھوٹے ذہنوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ جبر واحد راستہ ہے مملکت کو، اس قوم کو آگے لے کر چلنے کا۔ صحافی اگر بات کرے حق کی، اس کو نوکری سے نکلوا دو، وکیل بات کرے اس پہ مقدمے بنوا دو۔ 23 مقدمے دہشت گردی کے مجھ پر ہیں۔ جو کھڑا ہو، سر اٹھا کے چلنے کی کوشش کرے، اس کو کچل دو، اس کو جیل میں ڈالو، حکومت خانوں میں ڈالو، اس کے خلاف مقدمہ بھی درج نہ کرو، اس کو مارو پیٹو۔ یہ کچھ انہوں نے آزاد کشمیر میں کیا، یہ کچھ انہوں نے بلوچستان میں تو 78 سال سے کیا ہوا ہے۔ آج ہمیں پورے ملک میں نظر آ رہا ہے کہ پورا ملک سراپا احتجاج ہے۔ یہ قوم فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم ایک زندہ قوم ہیں، ہم ایک آزاد قوم ہیں، ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں۔ جو ظلم آزاد کشمیر میں ہمیں نظر آیا، آج ان کی مانگ کیا ہے؟ ان کی مانگ ایک سیاسی مانگ تھی کہ جو 12 سیٹیں آپ پاکستان میں، پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، سندھ میں منتخب کرتے ہیں آزاد کشمیر اسمبلی کی، وہ نہ کیجیے۔ ان تمام علاقوں میں ہم جانتے ہیں الیکشن فارم 47 کی بنیاد پہ ہوتا ہے۔ اس اسمبلی کے اوپر قبضہ کرنے کا یہ ایک طریقہ ہے۔ اس کے خلاف انہوں نے ایک سیاسی مانگ سامنے رکھی۔ یہ ایک صحیح معنوں میں ایک سیاسی مانگ تھی، ایک جمہوری مانگ تھی۔ اس کے جواب میں آپ نے گولیاں چلائیں، براہ راست گولیاں چلائیں، اور آج ان کی بڑی مانگ کیا ہے کہ ہماری 100 لاشیں ہمیں واپس کر دو، ہمارے پیاروں کو جن کو تم نے مارا ہے، جن کو شہید کیا ہے، ان کی لاشیں ہمیں دو تاکہ ہم ان کی تدفین کر سکیں، ہمیں معلوم ہو کہ ان کی قبر کہاں ہے۔ یہی کچھ 26 نومبر 2024 کو ہوا تھا۔ یہاں لاشیں گری، ان کو اٹھا لیا گیا۔ ہمارے دوست جنہوں نے ہسپتالوں کا دورہ کیا، جنہوں نے ریکارڈ دیکھنے کی کوشش کی، ان کے اوپر جھوٹے مقدمے بنائے گئے۔ مطیع اللہ جان میرے سامنے کھڑے ہیں۔ تو یہ وہ ریاستی جبر ہے جس کے بارے میں کچھ نادان دوستوں نے کہا یہ پی ٹی آئی کا معاملہ ہے۔ آج میں سمجھتا ہوں پوری قوم یہ سمجھ چکی ہے یہ پی ٹی آئی کا معاملہ نہیں ہے، یہ صرف عمران خان کا معاملہ نہیں ہے، یہ صرف بشرا بی بی کا معاملہ نہیں ہے، یہ ہم سب کا معاملہ ہے، ہماری ذات کا معاملہ ہے، ہمارے بچوں کا معاملہ ہے، ہمارے اپنے گھروں کی چادر اور چار دیواری کا معاملہ ہے۔ جس ملک میں جنگل کا قانون ہو وہاں کوئی قانون نہیں ہوتا، وہاں کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے، کسی کی جان محفوظ نہیں ہے۔ یہ تمام جبر کیا تو پی ٹی آئی کے لیے تھا، انہوں نے شروع کیا تو عمران خان کو منظر عام سے ہٹانے کے لیے تھا، لیکن اب یہ جبر کا قانون ہم سب کے گلوں میں پھانسی کا پھندا بن چکا ہے۔ ہم سب کو اس کے خلاف آواز بلند کرنی ہے۔ اس ملک کو اگر ہم نے شرافت کی جانب واپس لے کر آنا ہے، اس ملک نے اگر غریب کو روٹی دینی ہے، چند دن قبل حکومتی اعداد و شمار شائع ہوئے ہیں 6 سال کے بعد، ہاؤس ہولڈ سروے جس کو کہا جاتا ہے۔ آپ ان اعداد و شمار کو دیکھیے بطور صحافی، آپ کا فرض ہے عوام کو بتائیے۔ ان کے اپنے اعداد و شمار یہ کہہ رہے ہیں کہ 2022 اور 2026 کے دوران ملک میں غربت میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے، بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے۔ یہ تمام عرصہ ہمیں کہا گیا تھا ڈنڈے کے زور پہ ہم ملک کو ٹھیک کر دیں گے۔ بلوچستان ایک ایس ایچ او کی مار ہے۔ آج ملک کا ہر خطہ، ہر علاقہ 2022 کے مقابلے میں ابتر ہے۔ نہ صرف غربت بڑی ہے بلکہ اس ملک میں جو اونچ نیچ ہے، جو تفریق ہے امیر اور غریب کی، وہ بھی بڑی ہے۔ یہ سروے آپ کو یہ بتاتا ہے کہ غریب کا بچہ، غریب کا گھر غریب تر ہے اور امیر امیر تر ہے۔
ان 4 سالوں نے ایک ایسی ریاست کو جنم دیا ہے جو غریب دشمن ریاست ہے۔ آج ہمارے سامنے ایک ہی راستہ ہے کہ ہم اپنی آواز بلند کریں یا قبر کو اپنا لیں۔ اگر ہم نے اپنے بچوں کے مستقبل کو سنوارنا ہے تو ہمیں کھڑا ہونا پڑے گا۔ میں پچھلے ہفتے کچھ دن ایران میں گزار کے لوٹا ہوں۔ آیت اللہ خامنائی کے جنازے میں شرکت کی مجھے سعادت حاصل ہوئی، اور اس کے بعد مجھے مشاہدہ کرنے کا موقع ملا ایرانی قوم کے جذبے کا، ایرانی قوم کی یگانگت کا۔ مجھے اتفاق ہوا مشہد کے بعد تہران شہر جانے کا، قم جانے کا۔ وہاں جو میں نے جذبہ دیکھا، جس طرح اس قوم کو متحد دیکھا، وہ میرے لیے ایک ناقابل فراموش واقعہ ہے۔ میں پاکستانی قوم سے کہتا ہوں، ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں، ہم کسی سے کم نہیں ہیں۔ ہماری آواز اتنی ہی توانا ہے جتنی کسی اور قوم کی آواز ہے۔ آپ کو اپنی آواز اٹھانا ہوگی۔ جب ایک قوم متحد ہو جاتی ہے تو کوئی جبر اس کے سامنے ٹھہر نہیں سکتا، وہ اندرونی جبر ہو یا بیرونی جبر ہو۔ آج ایرانی قوم 40 سال 45 سال کے جبر کے بعد، پابندیوں کے بعد، سینکشنز کے بعد مضبوط و توانا کھڑی ہے۔ کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم بھی مضبوط و توانا کھڑے نہ ہوں۔ تو آج میں ایک بار پھر آپ کو عمران خان صاحب کا پیغام دیتا ہوں، حقیقی آزادی ہمارا نصب العین ہے، حقیقی آزادی ہمارا حق ہے، یہ آزادی ہم لے کر رہیں گے۔ خان صاحب کی بہنیں اس وقت سڑکوں پر ہیں، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں۔ خان صاحب کا رشتہ براہ راست پاکستانی قوم کے ساتھ ہے، کوئی پارٹی کوئی لیڈر اس رشتے میں حائل نہیں ہو سکتا، اور یہی بہنیں کہہ رہی ہیں، وہ پوری پاکستانی قوم کو پکار رہی ہیں۔ ان کی یہ پکار تاریخ ساز پکار ہے۔ تو میں آپ سب سے یہ کہتا ہوں کہ آواز بلند کرو، کھڑے ہو، اپنا حق مانگو بطور انسان، بطور شہری۔ اور کوئی یہ حق مانگنا جرم نہیں ہے۔ میں کسی کو نہیں کہتا کہ توڑ پھوڑ کرو۔ ایک اخلاقی وجود قوم کا، 25 کروڑ نفوس کا اخلاقی وجود، ایک عالیشان وجود ہے، کوئی جبر اس کے سامنے نہیں ٹھہر سکتا۔ خاموش نہ رہو، آواز بلند کرو، لیکن پرامن باہر نکلو، اپنی گلی کے کنارے کھڑے ہو، اپنے بازاروں میں کھڑے ہو، اپنی آواز بلند کرو، نظم کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ اپنا حق مانگو جو تمہارا جائز حق ہے۔ کشمیریوں نے یہ ہمیں کر کے دکھایا۔ کسی ہلڑ بازی، کسی توڑ پھوڑ کے حق میں ہرگز نہیں ہوں۔ یہ پی ٹی آئی کا بالکل کبھی بھی طریقہ کار نہیں رہا، یہ عمران خان نے ہمیں کبھی بھی نہیں سکھایا۔ ہم اپنے وجود کا اظہار کریں گے لیکن نظم میں رہتے ہوئے، امن کے ساتھ۔ تو آپ سب کے سامنے ہم آج پھر کھڑے ہیں، اسی ہم یقین کو دہراتے ہیں کہ فتح ہمارا نصیب ہے، پاکستانی قوم کا نصیب ہے۔ ہم کسی سے ڈرنے والے نہیں، کوئی جیل ہمیں نہیں ڈرا سکتی۔ ہم سب اپنی اپنی قربانیاں دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے، اور اس سے آگے اس سے بڑی قربانیاں دیں گے۔ بہت شکریہ۔ سر یہ بتائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان وہ بھی آئین اور حدود کی بات کر رہے ہیں، اور اسی طرح آپ کی جو جماعت ہے وہ بھی آئین اور حدود کی بات کرتے کرتے وہ پابند سلاسل ہوئے، آپ کے بانی چیئرمین، اور اسی طرح مختلف مقدمات درج ہوئے، 788 تک گئے۔ کیا آپ مطالبہ کریں گے کہ مولانا فضل الرحمان کو بھی اسی ترازو میں تولا جائے جہاں پی ٹی آئی کو تولا گیا؟ نہیں جی نہیں، ہمارے ساتھ اگر زیادتی ہوئی ہے، ہم سمجھتے ہیں یہ تمام جھوٹے مقدمے ہیں۔ سیاسی مانگ جو ہے وہ دہشت گردی نہیں ہے۔ سیاست کو اس ملک میں جرم بنا دیا گیا ہے۔ ہمارے اسلاف نے کیا سیاست کی تھی؟ قائد اعظم کی سیاست کیا ہے؟ لیاقت علی خان کی سیاست کیا ہے؟ سردار عبدالرب نشتر کی سیاست کیا ہے؟ آپ پڑھیے ان کی زندگیوں کے احوال۔ یہ مہذب لوگ تھے، یہ اپنی آواز بلند کرتے تھے، یہ گولیوں کی بوچھاڑ میں جتھوں کو لے کر نہیں جاتے تھے، یہ کانفرنسز میں بیٹھتے تھے، کنونشنز میں بیٹھتے تھے، جلسے کرتے تھے۔ انگریز استعمار نے بھی ان کو وہ حق دیا جو آج یہ نظام ہمیں دینے کو تیار نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی ہر بات سے ہمیں اتفاق ضروری نہیں ہے کہ ہو۔ ہم شہید کو شہید کہتے ہیں، ہم ہر اس شخص کو جو ملک کے دفاع میں اپنے خون کا نذرانہ پیش کرتا ہے ہم اس کو شہید کہتے ہیں، اس کا خون مقدس ہے۔ لیکن جو ان کی سیاسی مانگ ہے کہ اس ملک پر بہت ہو گیا یہ قبضہ جبر کا، بہت ہو گیا ڈنڈے کا، یہ سمجھنا کہ ہم عدالت کو بھی گرا سکتے ہیں، ہم پارلیمان کو بھی گرا سکتے ہیں، الیکشن کا نتیجہ بھی ہماری مرضی کے مطابق ہوگا، یہ نہیں چل سکتا۔ آپ نے اس ملک کو مذاق بنا دیا ہے۔ یہ چھوٹے ذہن ہیں جو تاریخ سے کوئی سبق نہیں سیکھ سکے۔ اس ملک میں جو بھی ایسا دور آیا ہے، وہ 60 کی رہائی ہو، وہ یحییٰ خان کا مارشل لا ہو، وہ ضیاء الحق کا مارشل لا ہو، یا مشرف کا، وہ اس ملک کو کمزور تر کر کے گیا ہے، اس ملک کی بنیادوں کو ہلا کر گیا ہے، اس ملک کے اداروں کو پامال کر کے گیا ہے۔ کوئی ملک اپنے اداروں کے بغیر قائم نہیں رہتا۔ ایک آزاد عدلیہ، ایک مضبوط عدلیہ، ایک ایسی پولیس جو حق کے مقدمات بنائے، جو جھوٹ کا ساتھ نہ دے، جو جھوٹی FIR نہ کاٹے، ایک ایسی سول سروس
जो अपने ईमान के मुताबिक फैसले करे, हकदार को उसका हक दे। आपने हर चीज को पामाल किया। ये याद रखिए, जब आप किसी सियासी मुखालिफ को गिराने के लिए झूठ को निज़ाम में सरायत करते हैं, दाखिल करते हैं, तो पूरा निज़ाम आलूदा हो जाता है। जो जज आपके कहने पर एक झूठा फैसला करता है, वो फिर अपने लिए भी 100 झूठे फैसले करता है। ये मेरी 35 साल वकालत की तारीख है। कभी मैंने ऐसा जज नहीं देखा जो जहनी तौर पर इंसाफ पसंद ना हो लेकिन माशी तौर पर सच्चा हो या साफ हो। जब आप जहन से नाइंसाफी को कबूल कर लेते हैं, जब आप किसी के कहने पर फैसले करना शुरू कर देते हैं, तो फिर आप और वजूहात की बिना पर भी फैसले करते हैं। वो जज हो, वो पुलिस वाला हो, वो ब्यूरोक्रेट हो, पूरा निज़ाम आलूदा हो जाता है। पूरे निज़ाम में करप्शन सरायत कर जाती है। इस मुल्क में करप्शन की बहुत बड़ी वजह यह है कि हर दौर में आपने कहा उन लोगों को जो किसी भी इदारे में बैठे थे, वो जज हो, वो ब्यूरोक्रेट हो, वो पुलिस वाले हो, कि तुमने झूठे फैसले करने हैं, तुमने झूठ का साथ देना है, उस झूठ को दबाना है या उस झूठ को फरोग देना है जो हम तुम्हें बताएं। जब वो झूठ को फरोग देते हैं तो पूरा निज़ाम झूठ ज़दा हो जाता है। तो हम आपसे ये गुजारिश कर रहे हैं कि सच के लिए हमें खड़ा होना होगा। इस कौम का मुस्तकबिल सच से जुड़ा हुआ है, अदालती सच, सियासत का सच, वोट का सच। जब तक इस सच को हम लेकर आगे नहीं बढ़ेंगे और सच को नहीं मनवाएंगे, हम एक महकूम कौम रहेंगे। राजा साहब ने वकला एक्शन कमेटी ने ऐलान किया है कि वो मुल्क की तहरीक चलाएगी। वकला एक्शन कमेटी 26वीं और 27वीं तरमीम के खिलाफ और अवामी राब्ता मुहिम होगी। ये सिर्फ वकला की नहीं होगी, जिसका आगाज पेशावर से होगा। तो जो तहरीक वकला एक्शन कमेटी चलाने जा रही है, क्या वजह है कि तहरीक इंसाफ वो तहरीक पेशावर से शुरू नहीं कर सकी? नहीं, देखें, ऐसा कुछ नहीं है। हामिद खान साहब हमारे सेनेटर हैं। हामिद खान साहब इस तमाम अमल के गिरोह रवां हैं। हम बिल्कुल साथ देंगे इस तहरीक का। PTI साथ देगी, PTI के तमाम विंग्स, ILF साथ देंगे। हम जमहूरियत के लिए हर जमहूरी कुव्वत का साथ देंगे। सलमान अकरम राजा साहब ये बताएगा कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल भी हैं और खैबर पख्तूनख्वा में एक अरसे से PTI इक़्तिदार में है। अब मौलाना फजल रहमान साहब के इस 2 बयानात के बाद तासुर यह है, सोशल मीडिया में PTI के कारकुन ये कह रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान की खैबर पख्तूनख्वा में PTI के खिलाफ लॉन्चिंग है। आप समझते हैं कि वाकई ऐसा है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। देखिए, मौलाना की सियासत अपनी है। मौलाना अगर कोई ठीक बात करेंगे, कोई जमहूरियत की बात करेंगे तो बिस्मिल्लाह, वो अपनी सियासत करें, जमहूरियत के लिए करें। अगर वो किसी और का साथ देंगे 26वीं तरमीम का या 27वीं तरमीम का, तो वो भी उनकी सियासत है। हम हक़ की बात पर उनको वेलकम करेंगे, हम सलाम पेश करेंगे। जहाँ हमारा उनसे इख्तलाफ है, हम इख्तलाफ करेंगे। इसलिए ये मैं नहीं समझता कि मौलाना या कोई और भी इमरान खान की जगह ले सकता है। पाकिस्तानी कौम एक फ़ैसला कर चुकी है। पाकिस्तानी कौम इमरान खान के हक़ में, PTI के हक़ में एक फ़ैसला कर चुकी है। इस फैसले को आप किसी के और ज़रिए से अब रद्द नहीं करा सकते। इमरान खान को जेल से बाहर आना होगा। इमरान खान की मुशावरत से, इमरान खान के विजन के मुताबिक इस मुल्क को चलना होगा, वरना ये मुल्क इसी तरह बचपन में खाएगा। ये बताइएगा कि अपोजिशन लीडर जो हैं अजहर साहब और राजा नासिर अब्बास साहब, उनको इमरान खान साहब ने मैंडेट दिया हुआ है। तो क्या PTI की जो क़यादत है पिछले 8 महीने की, उनकी कारकर्दगी से मुतमिन है कि जबकि आपकी ना मुलाकात हो सकी, ना रिहाई, ना हॉस्पिटल मुंतकिली, ना आपको स्पेस मिल सकेगी? देखिए, ये 2 मामलात हैं ना, कि किस हद तक ये निज़ाम इमरान खान साहब की आवाज़ को बर्दाश्त कर सकता है। अगर इस निज़ाम ने यह फ़ैसला किया है कि ये निज़ाम इमरान खान की ताब नहीं ला सकता, इस निज़ाम को अगर ये पता है कि इमरान खान की आवाज़ इस निज़ाम को चिकनाचूर कर देगी, तो फिर इस निज़ाम के लिए नागुज़ीर हो जाता है इमरान खान को दूर रखना, अवाम से दूर रखना, इमरान खान की आवाज़ को दूर रखना। ऐसा नहीं है कि चकज़ई साहब और अल्लामा नासिर ने कोशिश नहीं की। अब भी मैं समझता हूँ किसी न किसी हवाले से अमल जारी है। ये इस निज़ाम को होश के नाखून लेने होंगे कि अपने आप को बचाने के लिए क्या ये इस मुल्क को दाव पर लगा देंगे। लगा दिया है इन्होंने, बल्कि इस मुल्क के तमाम इदारों को पामाल कर दिया है सिर्फ इस झूठे निज़ाम को बचाने के लिए। तो हम अब भी ये समझते हैं कि होश के नाखून लेना पड़ेंगे। इस निज़ाम के अंदर दरारें हमें नज़र आ रही हैं, इन्हें बात करना पड़ेगी। चकज़ई साहब से, अल्लामा नासिर से और PTI से और फिर इमरान खान से कोई बात आगे नहीं बढ़ेगी जब तक इमरान खान उस मुकालमे का हिस्सा नहीं होंगे। मुझे ये वक्त आता नज़र आ रहा है। सर, मौलाना फजल रहमान ने माफ़ी का मुतालबा किया है एस्टेब्लिशमेंट से। आप समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के लोग माफ़ी मांगेंगे मौलाना से? देखिए, बहुत से ऐसे मामलात हैं जिनके हवाले से बिल्कुल मैं समझता हूँ ट्रूथ कमीशन होना चाहिए।
इस मुल्क में बहुत जबर हुआ है, बहुत जुल्म हुआ है, आइन और कानून को पामाल किया गया है। यकीनन वो जिन्होंने आइन, कानून, अदालतों को पामाल किया है उनको इस कौम से माफ़ी मांगना चाहिए और वो वक्त आएगा। बहुत शुक्रिया।